अक्सर हमारे ज़हन में सवाल पैदा होता है कि लोग इतने बड़े कारनामे कैसे कर लेते हैं। यूरोप में, दुनिया में, यूरोपियन कंट्रीज़ में लोग जो है नए-नए इजादात करते हैं, कैसे इतनी तरक्की कर जाते हैं, जबकि कई नॉर्मल ज़्यादातर लोग जो हैं एवरेज लाइफ जीते हैं। तो एलन मस्क जो है ये एक बड़ा ही अमीर अमीर तरीन लोगों में इसका शुमार है, और ये बहुत बड़ा साइंटिस्ट भी है। और एक इंफरादियत की बात इसमें ये है कि इसने खुद ही किताबें पढ़ पढ़ के बहुत ज़्यादा नॉलेज इकट्ठा की है। हम इसकी केस स्टडी जानते हैं, इसके मतलब सोचते हैं, पूछते हैं, पढ़ते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये क्या, इसका बचपन क्या था, इसमें क्या ख़ास बात थी। बचपन में तो ये आम इसके घर के मामला जो है, मियाँ बीवी जो इसके वालदेन जो थे उनके भी लड़ाई झगड़े होते थे। ये आम बच्चों की तरह स्कूल में मारपीट भी इसके साथ होती थी, और ये लड़ाई झगड़ा भी होते थे। लेकिन एक ख़ास बात इसमें ये थी कि ये स्टडी बहुत ज़्यादा करता था, किताबें इतनी ज़्यादा रीडिंग करता कि अक्सर इसकी वालदा को ढूंढने के लिए इसको करीबी लाइब्रेरी में जाना पड़ता। वहाँ पता चलता कि ये लाइब्रेरी में किताबें पढ़ रहा है, और किताबें पढ़ पढ़ के इसने पूरी लाइब्रेरी की बुक्स ख़त्म कर दी थी। और फिर पूछता था कि जी कोई नई किताब आए तो मैं उसकी स्टडी करूँ। इतने ज़्यादा इसको मतालिया का शौक़ था। और फिर मदर लैंग्वेज में बुक्स हों तो समझना भी आसान होता है। तो साइंस से रिलेटेड, दूसरे शोबों से रिलेटेड साइंस में इसका खास कर इंटरेस्ट था। तो उसकी रीडिंग जो थी वो इसके लिए बड़ा फ़ायदेमंद साबित हुई। पैदा तो ये लोग साउथ अफ्रीका में हुए थे। साउथ अफ्रीका से वहाँ की हुकूमत के कुछ मामला, कुछ ऐसी प्रॉब्लम थी, उसको छोड़ा कनाडा गए, कनाडा से यूएसए गए। साथ में ये स्टडी भी करता रहा, पढ़ता भी रहा, मेहनत भी करता रहा, और खुद बुक्स पढ़ पढ़ के यहाँ तक कि एक साइंसदान और पीआईडी के लोगों से ज़्यादा इसके पास नॉलेज था। 12 साल की उम्र में ही इसने इसने इतनी किताबें पढ़ ली थी कि जो 24-30 साल की उम्र तक में लोग स्टडी करते हैं, उससे ज़्यादा किताबें इसने 12 साल की उम्र में ही पढ़ ली थी। और कंप्यूटर की तरफ इसका बहुत ज़्यादा रुझान था। यही वजह थी कि इसने एक गेम, बच्चों की जो गेम होती है, वो कंप्यूटर में गेम बना दी सिर्फ 12 साल की एज में, और $500 में उसको सेल भी कर लिया। और बड़े सालों में इसकी पिक्चर, तस्वीर वगैरह भी आई। वहीं से इसको मशहूरी हो गई और शौक़ पड़ गया। और फिर ये इसी तरह तरक्की ही करता गया। फिर इसने जिप2 के नाम से जो है एक कंपनी बनाई, मैप वगैरह के हवाले से। फिर इंटरनेट बैंकिंग के हवाले से इसने कंपनी बनाई। फिर इस पेपैल जिसको का नाम दिया गया इसने। और और हर कंपनी में फिर x.com बनाई, फिर स्पेस एक्स बनाई, फिर टेस्ला बनाई। इस तरह से फिर ये मोटर्स के मतलब, फिर सोलर सिटी से मतलब, यानी कि बेशुमार नई से नई ईजाद, नई से नई ईजाद, नई से नई कंपनी। $22 बिलियन में कोई बेच दी, फिर कोई $165 बिलियन मिलियन डॉलर में बेच दी। फिर आगे फिर दोबारा जो है शेयर मिला, फिर से एक इसने स्पेस एक्स जो है वो बना ली, उसमें फिर $1.5 बिलियन में वो फिर गवर्नमेंट से इसको जो है प्रॉफिट मिला। और इस तरह से फिर ये आगे तरक्की करते करते रुक नहीं रहा, तरक्की करता जा रहा है। इसका ये ज़िंदगी में बड़े बड़े इसके साथ प्रॉब्लम्स भी आए। पहली जो कंपनी थी उसमें से इसको इस वजह से सीईओ से इसको निकाल दिया गया कि इसकी उम्र बहुत कम है। वो लोगों में लालच आ जाती है ना, जब बिजनेस को कोई डेवलप करता है, तरक्की करता है। इसको इसका हिस्सा दिया $22 मिलियन, लो जी आप इस फारग कर दिया इसको। फिर इसने दोबारा मेहनत की और कंपनी बना ली, और वर्किंग करता रहा, और इजादात करता रहा। फिर एक कंपनी बना ली इसने, उसमें x.com, पेपाल बनाई, x.com बनाई। $165 बिलियन उसमें मिलियन डॉलर्स को उसमें भी इस वजह से मिले कि इसका जो ये था सीईओ और सीटीओ जो इससे जूनियर था, उसके साथ कोई तकरार हुआ, बहस हुई। और वो जो लोग थे उसने नीचे वाले लोगों को मिलाया साथ, और इसको फारग कर दिया। उस वक्त इसकी शादी हुई थी, ये अपनी शादी वगैरह के मामलात में था, हनीमून वगैरह की जो है घूमने फिरने गया हुआ था। इसको पता चला पीछे जिस कंपनी से इसको जो है ना फारग कर दिया गया। इसने अपना शेयर लिया, इसने अगली कंपनी में डाल दिया। यहाँ तक कि इसके जहन में फिर एक सोच आ गई कि चले मैं ऐसा करता हूँ कि जो चांद है वहाँ पे दरख्त वगैरह लगाएं, वहाँ पे आबादी हो, पानी का निज़ाम हो, यहाँ से लोगों को लेके जाऊँ, वहाँ पे एक जो है मुकम्मल ज़िंदगी का निज़ाम दिया जाए। रूस चला गया, वहाँ से जाके सीखा, पूछा लोगों से कि जी आप कितने में हमें पैसे वगैरह लेके हमारा कोई ऐसा निज़ाम बना के दें
جو راکٹ وغیرہ ہیں ان کے ذریعے ہم لوگوں کو لا لے جا سکیں، تو وہ انہوں نے پیسے بہت زیادہ مانگے۔ پھر اس نے دوبارہ جو ہے خود سے ریڈنگ کی، خود سے کتابیں پڑھی، خود سے اس نے کمپیوٹر کا ریڈنگ کی، یہاں تک کہ اس نے پھر دوبارہ خود سے جو ہے اپنا مزائل جو ہے وہ ریڈ کر کے، اسٹڈی کر کے، تجربے کر کے ایک مزائل بھیجا، وہ ناکام ہو گیا، پھر دوسرا بھیجا، وہ ناکام ہو گیا، تباہ ہو جاتے تھے، پھر تیسرا بھیجا، تیسرا وہ بھی ناکام ہو گیا، اور اس کے جتنے کمپنی سے پیسے لیے ہوئے تھے دوسری کمپنیز جو اس نے آج تک جتنا پروفٹ تھا اس کا پے پیل سے، F.com سے جتنا پروفٹ تھا وہ سارا لگا دیا، اپنی جائیدادیں وہ سیل کر دیں، رینٹ پہ چلا گیا، جو کمپنیز نے پیسے دیے ہوئے تھے وہ اس کے سر چڑھ گئے۔ لیکن یہ پھر دوبارہ اس نے ہمت نہ ہاری، اس نے کہا اب چوتھی دفعہ پھر میں ٹرائی کروں گا، جو جمع پونجی تھی ساری لگا کے چوتھی دفعہ پھر ٹرائی کی اور اس دفعہ کامیاب ہو گیا۔ اس کے بعد تو اس کی جو مشہوری تھی، پھر اس کو $1.5 ملین جو ہے وہ بلین ڈالر جو ہے وہ ناسا نے اس کو دیے کہ چلیں ٹھیک ہے جی آپ ہمارے ساتھ مل کے کام کریں، ہمارا سامان وغیرہ ہمارے اکوپمنٹس لے جانے ہوتے ہیں یا ہمیں آپ کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو پھر اس نے ڈرائیور لیس کار، ایسی کار جو کہ آپ الیکٹریسٹی سے چلیں، وہ اس کی کمپنی بھی ساتھ ہی بنا لی، سولر سٹی کا بنانے کا پروگرام بنا لیا۔ یعنی کہ یہ انسان جو ہے اس نے ترقی کرتا ہی گیا، نئی سے نئی چیزیں ایجاد۔ عام لوگ ہمارے یہاں کیا کرتے ہیں کہ ان کو ہوتی ہے ناکامی سے گھبرا جاتے ہیں، یا کیا کرتے ہیں کہ ریڈنگ اتنی زیادہ نہیں ہوتی، نالج ہی نہیں ہوتا، ہمیں انگلش کی ہی نہیں سمجھ آتی۔ لیکن یہ جو تھا اس نے 12 سال کی عمر میں اپنے سے 3 گنا زیادہ بکس پڑھ لی، 2 گنا زیادہ جو ہے جو 24-30 سال کے لوگ ہوتے ہیں ان سے زیادہ اس نے ریڈنگ کر لی۔ اور پھر اس نے اپنی نوکری کے لیے نہیں اسٹڈی کی، یہ خود پڑھ پڑھ کے ان سے چیزیں ایجاد کرنا، ان کو بزنس بنانا، امپائر بنانا، کمپنی بنانا، ارننگ کرنا، اس طرح سے اس کا ویژن تھا۔ اور حکومتوں کے مقابلے میں اس نے جو ہے بڑے بڑے پروجیکٹ بنائے کہ حکومتیں جو ہیں وہ دنگ ہو جاتی تھی اس سے۔ پوری دنیا میں اس نے ایسے ایسے کارنامے، اب یہ جو موٹرز بنا رہا ہے کہ جس میں پٹرول استعمال نہیں ہوگا، الیکٹریسٹی استعمال ہوگی، سولر سٹی جو ہے چارجنگ ہوگی، اور یہ اب دوسری کاریں بناتے ہیں ان کو تو فکر پڑ جائے گی کہ یہ اگر یہ کامیاب ہو گیا تو دوسرے بزنس جو ہیں وہ فلاپ ہوں گے۔ خیر، یہ انسان پہلے بھی ترقی کرتا تھا، اب بھی ترقی کر رہا ہے اور مزید کرتا جا رہا ہے، اور اس سے ہمیں یہ نظریہ ملتا ہے کہ ریڈنگ کرنے والے لوگ جو ہیں، جو نالج جن کے پاس زیادہ ہوتا ہے، وہ کوئی اور ایک ہوتا ہے رٹے رٹائے کرنے، صرف اپنی امتحان پاس کرنے کے لیے، یہ اس قسم کا ان کا مائنڈ نہیں ہے۔ یہ ترقی کے لیے، امپروومنٹ کرنے کے لیے سیکھتے ہیں، اور اس کے بعد یہ دنیا میں اپنا نام بلند کرتے ہیں، ان کی کنٹریز کا، ان کے ملک کا نام بلند ہوتا ہے، اور بے شمار ارننگ ہوتی ہے، اور ملک امیر ہوتا ہے، یہ لوگ امیر ہوتے ہیں۔ تو امید ہے جی ہم اور آپ لوگ بھی اس پر عمل کریں گے۔ ہمارا جو الفتح اسکول اینڈ کالج جو ہے اس میں میری بڑی کوشش ہوتی ہے کہ بچوں کو شروع سے ہی اس طرح سے ان کی اسٹڈی کرواؤں، اس طرح سے ان کو جو ہے ان کا مائنڈ جو ہے، تاکہ ان کو بڑا آسان لگنا شروع ہو جائے ریڈنگ کرنا، اسٹڈی کرنا، نالج حاصل کرنا، تاکہ وہ بھی اس طرح سے کوئی بڑے بڑے کارنامے سر انجام دیں۔ ماشاءاللہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ ہمارے سائنٹسٹ ہیں، اس طرح سے وہ پاکستان کا نام بلند کر رہے ہیں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اور اپنے بچوں کا اور اپنے جاننے والے سارے بچوں کو یہ ویڈیو شیئر کیجیے گا، تاکہ ان کا بھی مائنڈ یہ بنے کہ ہم نے کیسے ترقی کرنی، ان کو بھی ایک طریقہ جو ہے سمجھ آ جائے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وش یو آر ویری گڈ لک، اینڈ نیور forget to like, share and subscribe our channel and videos. Thank you very much.